Good morning and Assalamu alaikum playgroup. How are you all? I hope you all will be fine. आज है मंगल, मीम नून मन गाफलाम गल, मंगल 15 दिसंबर की जोड़ करें दाल सीन मीम दिसंबर 2020 और आज का हमारा उन्वान है रीडिंग। सबसे पहले हम फोनिक्स पढ़ेंगे। अलिफ आ अलिफ मद आ, बे ब, पे प, ते त, टे ट, से स, जीम ज, चे च, हे ह, खे ख, दाल द, डाल ड, जाल ज, रे र, रे ड़, जे ज, ये य, सीन स, शीन श, सौद स, ज़ौद ज़, तोय त, ज़ोय ज़, आइन अ, गाइन ग, फे फ, काफ क, काफ क, गाफ ग, लाम ल, मीम म, नून न, वाव ब, हे ह, हमजा अ, ये य। जी बच्चों, अब हम पढ़ेंगे महीनों के नाम। जीम नून जन, वाव रे छोटी री, जनवरी, फेरे फर, वाव रे छोटी री, फरवरी, मीम अलिफ मा रे चे, मार्च, अलिफ पे अप, रे ये रे, लाम अप्रैल, मीम हमजा छोटी ई, मई, जीम वाजू नून साकिन, जून, जीम वाजू लाम अलिफ ला, हमजा छोटी ई, जुलाई, अलिफ गाफ सीन ते, अगस्त, सीन ते मीम तम, सितंबर, सितंबर, अलिफ काफ अक, ते वातू, बेरेबर, अक्टूबर, नून व मीम वम, नवंबर, नवंबर, दाल सीन मीम सम, दिसंबर। जी बच्चों, अब हम दोबारा पढ़ेंगे जोड़ के बगैर। पढ़ें जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और सबसे आखिरी महीना कौन सा होता है? दिसंबर। जी बच्चों, अब हम पढ़ेंगे रीडर। अब आप जल्दी से अपने रीडर का पेज नंबर 14 ओपन करें, जिसमें मैं आपको 2 हरूफ की जोड़ करना सिखाऊंगी। ये देखें बच्चों, ये किसकी आधी शक्ल है? जीम की। जीम के ऊपर क्या है? जबर, जीम जबर जा। और ये क्या है? अलिफ। जब जीम जबर अलिफ के साथ मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा? इस तरह से, जीम जबर अलिफ जा, जीम जबर अलिफ जा। दोबारा पढ़ें, जीम जबर अलिफ जा। अब हम अपना दूसरा लफ्ज पढ़ेंगे रीडर का। ये देखें, ये किसकी आधी शक्ल नजर आ रही है? जल्दी से बताएं। ये है मीम। मीम के ऊपर क्या है? जबर। मीम जबर मा। क्या होता है? मीम जबर मा। और ये देखें बच्चों, ये किसकी पूरी शक्ल है? ये है ते की। और ते की आवाज क्या होती है? त। मीम जबर ते यूं होता है मिला के लिखने से, मीम जबर ते मत, मीम जबर ते मत, मीम जबर ते मत। अब हम पहली लाइन का तीसरा लफ्ज पढ़ेंगे। ये देखें, ये किसकी आधी शक्ल है? ये है हे की आधी शक्ल। हे जबर हा,
ہے زبر ہا. اور یہ دیکھیں یہ آپ کو کون نظر آ رہے ہیں؟ یہ ہے میم. اور میم کی آواز کیا ہوتی ہے؟ م. ہے زبر میم یوں بنتا ہے زبر میم ہم. ہے زبر میم ہم. ہے زبر میم ہم. اب ہم پہلی لائن کا چوتھا لفظ پڑھیں گے. یہ دیکھیں ہے زبر ہا اور یہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ لام. لام کی آواز کیا ہوتی ہے؟ ل. لام کی آواز کیا ہوتی ہے؟ ل. ہے زبر لام. یہ دیکھیں یہ ملا کے اس طرح لکھا ہوا ہے زبر لام حل. اب میں آپ کو ریڈر میں سے پڑھاؤں گی. ٹیچر کے ساتھ پڑھیں. جیم زبر الف جا. میم زبر تے مت. ہے زبر لام حل. ہے زبر میم ہم. یہ آپ نے 4 لفظ یاد کرنے ہیں. پھر پڑھیں. جیم زبر الف جا. میم زبر تے مت. ہے زبر لام حل. ہے زبر میم ہم. آج کیا ڈیٹ ہے؟ 15. جلدی سے شارٹ ڈیٹ رائٹ کریں. اور ہمارا منتھ ہے 12. ٹھیک ہے 12واں مہینہ ہے. جلدی سے ان 4 حروف کے اوپر ڈیٹ لگا لیں اور ٹیچر کو زور سے سنائیں. اب ہم کریں گے ورک بک. یہ دیکھیں پلے گروپ. جلدی سے اپنی ورک بک کا پیج نمبر 36 اوپن کریں. اور یہ دیکھیں یہ آپ کو یہ ڈال نظر آ رہی ہے. اس کا نام ہے گلنار. یہ اس کا ہار بنا ہوا ہے. اس کے ہار کے موتیوں کو ہم نے مکمل کرنا ہے. ٹھیک ہے یہ دیکھیں بچوں یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ جیم. جیم کے بعد آپ لکھیں گے چے. چے کے بعد ہے لکھا ہوا ہے. ہے کے بعد آپ لکھیں گے خے. دال لکھا ہوا ہے. دال کے بعد لکھیں گے ڈال. ڈال کے بعد زال لکھا ہوگا. زال کے بعد آپ لکھیں گے رے. رے کے بعد اڑے لکھا ہوا ہے. اڑے کے بعد آپ لکھیں گے زے. جب آپ یہ سرکل کمپلیٹ کر لیں گے تو گلنار کا ہار کمپلیٹ ہو جائے گا. اور آپ نے اس میں پیارے پیارے کلرز کر کے ٹیچر کو چیک کروانا ہے. ٹھیک ہے بیٹا اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.